अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा हम मुताले कुरान हकीम में से आज सबक नंबर 5 पढ़ेंगे। सूरत का नाम है सूरत दुखान। तो आइए पहले इसका शान नुज़ूल और तारुफ पढ़ते हैं। ये सूरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर मक्की जिंदगी के दरमियानी दौर के ज़माना कहत में नाजिल हुई। इसमें ड्रावे का पहलू गालिब है। शान नज़ूल ये है कि जब कफारे मक्का की मुखालफत शदीद से शदीद तर होती चली गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई कि इलाही यूसुफ के कहत जैसे एक कहत से मेरी मदद फरमा। यानी जिस तरह हजरत यूसुफ इस्लाम के जमाने में शदीद कहत ने लोगों को हलाक करके रख दिया और लोग अल्लाह की तरफ मतवज्जो हो गए, ऐसा ही एक कहत अहले मक्का पर भी मुसल्लत कीजिए ताकि इनके दिल नसीहत कबूल करने के लिए नरम पड़ जाएं। चुनाचे अल्लाह ताला ने अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल फरमाई और सारे इलाके में ऐसे जोर का कहत पड़ा कि लोग बिलबिला उठे। आखिरकार कफारे मक्का ने अबू सुफियान के जरिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ये दरख्वास्त भेजी कि अपनी कौम को इस मुसीबत से निजात दिलाने के लिए अल्लाह ताला से दुआ फरमाए। कुरैश के सरदारों ने ये भी कहा था कि हम वादा करते हैं अगर कहत दूर हो गया तो हम ईमान ले आएंगे। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से अल्लाह ताला ने कहत से निजात अता फरमाई, लेकिन ये काफिर लोग अपने वादे से फिर गए और ईमान नहीं लाए। इसी मौका पर अल्लाह ताला ने ये सूरत नाज़िल फरमाई। दुखान धुएं को कहते हैं। आयत नंबर 10 में क़यामत के करीब जाहिर होने वाले धुएं का जिक्र है। आगाज में कुरान हकीम की अजमत का बयान है और अल्लाह ताला की नाफरमानी करने पर अजाब से डराया गया है। आले फिरौन की मिसाल बतौर इबरत बयान की गई है, जिन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की नाफरमानी की और अल्लाह ताला के अजाब से हलाक कर दिए गए। आखिर में क़यामत का बयान है। फिर अहले जहन्नम पर मुख्तलिफ अजाबों का जिक्र है और आखिर में अल्लाह ताला के मुख्तलिफ इनामात की खुशखबरी दी गई है अहले जन्नत को। ये था इसका तारुफ और इसका शान नुज़ूल। अब इसके हम देखते हैं क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर 1, लैलतुन मुबारकतुन में क्या काम सर अंजाम पाते हैं? तो आइए सूरत दुखान की आयात की रोशनी में इसका आंसर देखते हैं। लैलतुन मुबारकतुन में मदरजा झैल काम सर अंजाम पाते हैं। नंबर 1 क्या है? इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन। अल्लाह ताला ने इसी मुबारक रात में कुरान करीम नाज़िल फरमाया। नंबर 2 क्या है? फीहा युफरकु कुल्लु अम्रिन हकीम। इसी रात में हर मुस्तहकम काम का फैसला किया जाता है। यानी अल्लाह ताला ने इसी मुबारक रात में कुरान करीम नाज़िल फरमाया और इसी मुबारक रात में हर मुस्तहकम काम का फैसला किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 2, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने आले फिरौन को क्या दावत दी? मूसा अलैहिस्सलाम ने आले फिरौन को दावत देते हुए फरमाया, अन अद्दू इलैया इबादल्लाही। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह के बंदों को मेरे हवाले कर दो। अन अद्दू इलैया इबादल्लाही, अल्लाह के बंदों को मेरे हवाले कर दो। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, बेशक मैं तुम्हारे लिए एक अमानतदार रसूल हूं। मजीद फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया व अल्लाह तालू अलल्लाही, ये कि अल्लाह के खिलाफ सरकशी ना करो। इन्नी आतीकुम बिसुल्तान मुबीन, बेशक मैं तुम्हारे पास वाज़े दलील लेकर आया हूँ। यानी मेरी बात मान लो, मैं अल्लाह का पैगाम लेकर आया हूँ, अल्लाह के खिलाफ सरकशी ना करो। व इन्नी उस्तु बिरब्बी व रब्बिकुम अन तर्जुमून,
وہ قوم چونکہ موسیٰ علیہ السلام کے خلاف تھی، موسیٰ علیہ السلام کو سنسار کرنے کی دھمکیاں دے رہی تھی، تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وَإِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُمْ، بے شک میں اپنے اور تمہارے رب کی پناہ میں آتا ہوں، ان ترجمون کہ تم مجھے سنسار کرو۔ مزید فرمایا وَإِن لَّمْ تُؤْمِنُوا لِي، اور اگر تم مجھ پر ایمان نہیں لاتے، فَاعْتَزِلُونِ، تو مجھ سے الگ ہو جاؤ، یعنی مجھے کیوں تکلیف پہنچا رہے ہو، میرے پر ایمان لانے والوں کو کیوں اتنی تکلیفیں پہنچا رہے ہو، ان کو چھوڑ دو اور مجھ سے الگ ہو جاؤ۔ کوسچن نمبر 3، اللہ تعالیٰ نے آل فرعون کو کن چیزوں سے محروم کر دیا؟ جب اللہ تعالیٰ نے ان کو غرق کیا تو کتنی چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے ان کو محروم کیا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کم ترکوا من جنات و عیون، کیا کچھ چھوڑا انہوں نے؟ نمبر 1 جنات باغات، نمبر 2 و عیون چشمے، نمبر 3 و زروع اور کھیت، نمبر 4 و مقام کریم عمدہ مقامات، اور نمبر 5 ونعمت کانوا فیہا فاکہین، اور وہ نعمتیں جن میں وہ مزے کر رہے تھے، یعنی ان کی نافرمانی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں ان تمام نعمتوں سے محروم کر دیا۔ کوسچن نمبر 4، اہل جہنم پر اللہ تعالیٰ کے کن عذابوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ تو سورۃ الدخان میں اہل جہنم پر جن عذابوں کا ذکر کیا گیا ہے وہ مندرجہ ذیل ہیں، تو آئیے اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ نمبر 1 یوم لا یغنی مولا ام مولا شیئا، اس دن کوئی دوست کسی دوست کے کام نہیں آئے گا۔ نمبر 2 آگے دیکھتے ہیں۔ نمبر 2 ولا ہم ینصرون، ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی، نہ ان کا کوئی دوست ان کے کام آئے گا، نہ ہی اللہ کی طرف سے ایسے لوگوں کی کوئی مدد کی جائے گی۔ نمبر 3 ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم، بے شک زقوم کا درخت گناہگاروں کا کھانا ہے۔ کالمہل یغلی فی البطون، وہ پگھلے ہوئے تانبے کی طرح پیٹوں میں کھولے گا۔ کغلی الحمیم، جیسے کھولتا ہوا پانی، یعنی گناہگاروں کے کھانے کے لیے زقوم کا درخت ہوگا جو پگھلے ہوئے تانبے کی طرح پیٹوں میں کھولے گا جیسے کھولتا ہوا پانی۔ بچوں جب بھی اس طرح کی جہنم کی آیات آئیں تو اللہ تعالیٰ سے جہنم کے عذاب کی پناہ مانگنی چاہیے اور دعا کرنی چاہیے، اللہم لا تجعلنا منہم، اے اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کرنا جو تیرے عذاب میں گرفتار ہیں، ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کرنا، آمین۔ آگے دیکھتے ہیں۔ اہل جہنم کا عذاب یہی ختم نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے خذوہ فاتلوہ الی سواء الجحیم، اس مجرم کو پکڑ لو تو اسے گھسیٹ کر جہنم کے درمیان لے جاؤ، ثم صبوا فوق راسہ من عذاب الحمیم، اور پھر اس کے سر پر ڈالو کھولتے ہوئے پانی کا عذاب، کیونکہ یہ اس کے گناہوں کی سزا ہے جو دنیا میں اس نے کیے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے عذاب سے محفوظ فرمانا، آمین۔ کوسچن نمبر 5، اہل جنت پر اللہ تعالیٰ کی کن نعمتوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ تو آئیے سورۃ الدخان کی آیات کی روشنی میں دیکھتے ہیں۔ اہل جنت پر اللہ تعالیٰ کی مندرجہ ذیل نعمتوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ نمبر 1 ان المتقین فی مقام امین، بے شک پرہیزگار یا متقی لوگ امن والے مقام میں ہوں گے۔ آگے دیکھیں۔ نمبر 2 فی جنات و عیون، باغات اور چشموں میں ہوں گے۔ نمبر 3 یلبسون من سندس و استبرق متقابلین، باریک اور موٹے ریشم کا لباس پہنے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ اور نمبر 4 ہے کذالک وزوجناہم بحور عین، اور ہم بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں کو ان کی بیویاں بنا دیں گے۔ یہ اہل جنت کی
وہ جنت کی ان نعمتوں کا ذکر کیا گیا ہے جو اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں عطا فرمائیں گے. آگے دیکھتے ہیں.